अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कि अल्लाह क्या जहन्नम अभी न सर्द होगा, कि अल्लाह क्या जहन्नम अभी न सर्द होगा। रो रो के मुस्तफ़ा ने दरिया बहा दिए हैं, रो रो के मुस्तफ़ा ने दरिया बहा दिए हैं। और हाजियों आओ शहनशाह का रोज़ा देखो, कि हाजियों आओ शहनशाह का रोज़ा देखो। काबा तो देख चुके काबे का काबा देखो, काबा तो देख चुके काबे का काबा देखो। मोहतरमा ख़वातीन इस्लाम, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब खाने काबा का तवाफ़ कर रहे थे। खाने काबा का तवाफ़ करते करते अचानक देखते हैं कि खाने काबा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के घर के जानिब झुक जाता है। तो इमाम अहमद रज़ा ख़ां बरेलवी क्या ही खूब फरमाते हैं कि तेरी आमद थी कि बैतुल्लाह मुजरे को झुका, कि तेरी आमद थी कि बैतुल्लाह मुजरे को झुका। तेरी हैबत थी कि हर बुत थरथरा कर गिर पड़ा, कि तेरी हैबत थी कि हर बुत थरथरा कर गिर पड़ा। मेरी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब सोचने लगते हैं कि दीवार तो रेज़े रेज़े हो जाएंगे, ईंटें तो टूट जाएगी। गरीबी का आलम यह है कि किस तरह खाने काबा की तामीर की जाएगी। अभी तो खाने काबा खड़ा था, अचानक क्या हो गया कि खाने काबा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के घर की जानिब झुक गया है। मोहतरमा ख़वातीन इस्लाम, इतने में एक लौंडी आती है और हज़रत अब्दुल मुत्तलिब खाने काबा से बाहर आते हैं। एक लौंडी से मुलाकात होती है। उस लौंडी ने अर्ज़ की, कसम खुदा के मुसलमानों, आज हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के यहाँ पोता पैदा हुआ है। मेरी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों, तो इमाम अहमद रज़ा ख़ां बरेली क्या ही खूब फरमाते हैं कि हाजियों आओ शहनशाह का रोज़ा देखो, कि हाजियों आओ शहनशाह का रोज़ा देखो। काबा तो देख चुके काबे का काबा देखो, काबा तो देख चुके काबे का काबा देखो। मोहतरमा ख़वातीन इस्लाम, हज़रत जिब्रील अमीन हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारगाह में हाजिर होते हैं और अर्ज़ करने लगते हैं कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हमने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की उम्मत को जहन्नम में देखा है। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हमने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत को जहन्नम में देखा है। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हमने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत को जहन्नम में देखा है। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हमने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की उम्मत को जहन्नम में देखा है। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हमने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्मत को जहन्नम में देखा है। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हमने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की उम्मत को जहन्नम में देखा है। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हमने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की उम्मत को जहन्नम में देखा है। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हमने हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की उम्मत को जहन्नम में देखा है। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, इतना कहना था कि जिब्रील की ज़बान खामोश हो जाती है। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ए जिब्रील, इससे आगे क्यों नहीं बताते, इससे आगे क्यों नहीं बताते। हज़रत जिब्रील जानते थे कि हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत को जहन्नम में जाने का तज़किरा कर दूंगा तो उनकी आँखों से आंसुओं का सैलाब जारी हो जाएगा, उनकी आँखों से अश्कबार हो जाएंगे। नबी का कल्ब बेचैन हो जाएगी, नबी का करार बेकरार हो जाएगी, नबी की करार हो जाएगा, नबी की चैनी बेचैनियों में बदल जाएगा, नबी की करारी बेकरारियों में बदल जाएगा। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ए जिब्रील, इससे आगे क्यों नहीं बताते हैं। हज़रत जिब्रील मजबूरन होकर ये अर्ज़ करते हैं कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हमने आपकी भी उम्मत को जहन्नम में देखा है। मेरी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों, इतना कहना था कि हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आँखों से आंसुओं का सैलाब जारी हो गया, उनकी कल्ब बेकल्बों में बदल गया, उनकी चैनी बेचैनियों में बदल गया, नबी की करारी बेकरारियों में बदल गया, नबी की करारी बेकरारियों में बदल गया। मेरी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियाँ,
मदीने के गलियों को सोना कर दिया, मदीने के गलियों को ऊंचा कर दिया, सोना कर दिया। सहाबा कराम को जब खबर हुई तो सहाबा कराम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का तलाश करना शुरू कर दिए, मगर कहीं नहीं मिल पाए। एक आशिकान रसूल जो सहाबा कराम रिजवानुल्लाह अलैहि अजमईन आपकी फराकत और जुदाई में गिरिया वजारी किया करते थे। हर तरफ उसे उसी थी उदासी छाई थी और शहर मदीना में सन्नाटा छा गया था। इसी आलम व जज़ान मलाल में एक सहाबी रसूल जो रोज़ाना मस्जिद नबवी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज़ पढ़ा करते थे। एक तरफ खुदा की इबादत होगी और दूसरी तरफ चेहरे अनवर की ज़ियारत नसीब होगी। उसी आलम में नमाज अदा होगी, दूसरी तरफ चेहरे ज़ोहा की ज़ियारत होगी। इसी आलम में सहाबे रसूल महबूब पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सारे मदीने की गलियों को सूना कर दिया। जब सहाबे कराम को खबर हुई तो गली के गली छान डाले, कहीं नहीं मिल पाए। गली की गली छान डाले मगर कहीं नहीं मिल पाए। मदीने के गलियों को सूना कर दिया और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को तलाश करना शुरू कर दिया तो कहीं नहीं मिल पाए। मगर कहीं नहीं मिल पाए। रोते रोते सहाबाए कराम रोते रोते जंगल की तरफ दौड़ पड़ते हैं और देखता है कि उस जंगल में एक चरवाहा ने बकरियों को चरा रहा था। उस चरवाहा जाता है और कहता है कि ये चरवाहा, क्या तूने मेरी माज़ागल बसर को देखा है? ये चरवाहे, क्या तूने मेरे नूरानी चेहरे वाले को देखा है? क्या तूने मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को देखा है? उस चरवाहे ने कहा कि मैं नहीं जानता हूँ कि तुम्हारा नबी कौन है, मैं नहीं जानता हूँ कि तुम्हारा माज़ागल बसर कौन है। मुझे मगर इतना ज़रूर इल्म है कि इस तंग व तारीख गार में कोई ऐसा शख्स फूट फूट कर रो रहा है जिसकी दर्द भरी आवाज़ से मेरी बकरियों ने चलना और चरना बंद कर दिया है। मेरी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों, फिर सहाबा कराम दौड़ पड़ते हैं और जंगल की तरफ जाते हैं। सहाबा कराम दौड़ पड़ते हैं और देखते हैं कि हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम गारे मुबारक में, गारे हिरा में अपने सर मुबारक को सजदे में रखे हुए हैं, सर को सजदे में रखे हुए हैं। और हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को सहाबा कराम अर्ज़ करते हैं कि हुज़ूर अपने सर मुबारक को सजदे से उठा लीजिए, मगर हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपने सर मुबारक को सजदे से नहीं उठाते हैं बल्कि अपने गुनहगार उम्मत का ख्याल करते हैं। रब्बि हबली उम्मती, या अल्लाह मेरी उम्मत को मेरे हवाले कर। मोहतरमा ख़वातीन इस्लाम, मेरी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों, मोहतरमा ख़वातीन इस्लाम, क़यामत तो आ सकती है मगर नबी के उस सजदे का जवाब देना पेश नहीं कर सकती। तारीख़ उठाकर देखो, जिसने भी सजदा किया तो सजदे में सुबहान रब्बिल आला कहा, सजदा किया सजदे में सुबहान रब्बिल आला कहा। तारीख़ शाहिद है कि हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने जब सजदा किया तो सजदे में सुबहान रब्बिल आला कहा। मेरी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों, तारीख़ शाहिद है कि हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने सजदा किया तो सजदे में सुबहान रब्बियल आला कहा। हज़रत अली ने सजदा किया तो सजदे में सुबहान रब्बियल आला कहा। उमर फ़ारूक ने सजदा किया तो सजदे में सुबहान रब्बियल आला कहा। हज़रत उस्मान गनी ने सजदा किया तो सजदे में सुबहान रब्बियल आला कहा। गौस सिमदानी शेख अब्दुल क़ादिर जीलानी ने सजदा किया तो सजदे में सुबहान रब्बियल आला कहा। ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी संजरी ने सजदा किया तो सजदे में सुबहान रब्बियल आला कहा। मेरी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों, हज़रत अली ने सजदा किया तो सजदे में सुबहान रब्बिल आला कहा। हज़रत सिद्दीक़ का सजदा सजदे में सुबहान रब्बिल आला कहा। रब्बिल आला, सहाबा का सजदा सजदे में सुबहान रब्बिल आला, हज़रत ख्वाजा का सजदा सजदे में सुबहान रब्बिल आला। किसी
मुहद्दिस आज़म का सजदा सजदे में सुबहान रब्बिल आला, किसी मुफक्किर का सजदा सजदे में सुबहान रब्बिल आला, किसी मुदस्सिर का सजदा सजदे में सुबहान रब्बिल आला, किसी मुअर्रिख का सजदा सजदे में सुबहान रब्बिल आला, किसी मुफ्ती का सजदा सजदे में सुबहान रब्बिल आला। ज़माने वालों ने सजदा किया तो सजदे में सुबहान रब्बिल आला कहा, मेरी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों, लेकिन जब हमारे हुजूर ने सजदा किया तो सजदे में सुबहान रब्बिल आला नहीं कहा, बल्कि अपने गुनहगार उम्मत का ख्याल किया। मेरी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों मेरी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों, हमारे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने सर मुबारक को सजदे में रखे हुए हैं और कहते हैं, रब्ब हबली उम्मती, रब्ब हबली उम्मती, रब्ब हबली उम्मती। या अल्लाह मेरी उम्मत को मेरे हवाले कर, या अल्लाह मेरी उम्मत को मेरे हवाले कर। मेरी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों, हमारे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने सर मुबारक को सजदे में रखे हुए हैं। सहाबा कराम कहते जा रहे हैं कि हुजूर अपने सर मुबारक को सजदे से उठा लिए, हुजूर अपने सर मुबारक को सजदे से उठा लीजिए, मगर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने सर मुबारक को सजदे से नहीं उठा रहे हैं। तो सहाबा कराम जाते हैं, हज़रत फ़ातिमा के घर जाते हैं और कहते हैं कि हुजूर का तो पता चल गया, यासीन का तो पता चल गया, तोहा का तो पता चल गया, मगर हुजूर अपने सर मुबारक को सजदे में रखे हुए हैं और बस इतना ही फरमा रहे हैं कि रब्ब हबली उम्मती, रब्ब हबली उम्मती। या अल्लाह मेरी उम्मत को मेरे हवाले कर। मेरी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जाती है और कहती है कि अब्बा हुजूर अपने सर मुबारक को सजदे से उठा लीजिए, अब्बा हुजूर अपने सर मुबारक को सजदे से उठा लीजिए। हज़रत फ़ातिमा कहते जा रही है, मगर हुजूर अपने सर मुबारक को सजदे से नहीं उठा रहे हैं। वो फ़ातिमा कहती है कि अब्बू आप अपने सर मुबारक को सजदे से उठा लीजिए, वरना आपकी बेटी फ़ातिमा, अब्बा हुजूर अगर आप अपने सर मुबारक को सजदे से नहीं उठाइएगा तो आपकी बेटी फ़ातिमा अपने दुपट्टे को उतार कर दुआ मांगती है। इतने में हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने सर मुबारक को सजदे से उठा लेते हैं और कहते हैं कि बेटी आओ, अपने सजदे से उठा लेते हैं। तब तक हज़रत जिब्रील अमीन हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारगाह में आते हैं और कहते हैं कि फ़ातिमा तुम अपने सर मुबारक को सर से दुपट्टे को ना हटाना, इसलिए कि तेरे बाल को आज तक किसी गैर मर्द ने नहीं देखा। मेरी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियाँ, फिर हुजूर हज़रत जिब्रील अल्लाह का पैगाम लेकर आते हैं और कहते हैं कि एक बकरियों में जितने बाल होंगे उतने, एक भेड़ियों में जितने बाल होंगे उतने आपकी उम्मत को बख्श दिया जाएगा। तो आप लोग अल्लाह उसके रसूलुल्लाह से यही दुआ करें कि उस भेड़ियों के बाल में मैं भी शामिल हूँ, मुझ गुनहगार को बख्श दे मौला। दुआ जब हमारे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने उम्मत के लिए, हमारे हुजूर अपने उम्मत मोहम्मद के लिए इतना ज़्यादा उतार रहे हैं कि दरिया के दरिया पानी आंसू बही है, समंदर के समंदर बहा दिए हैं। मेरी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों, अगर आप हमारे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आँखों में ठंडक पहुँचाना चाहते, उनके दिलों को सुकून पहुँचाना चाहते हैं तो आप लोग नमाज शुरू कर दें। मेरी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियाँ, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आँखों की ठंडक नमाज है। जिसने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को जिस मेरी माँ और बहनें जिन लोग अपने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आक़ा दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आँखों में ठंडक पहुँचाना चाहते हैं तो आप लोग नमाज़ पढ़ें, चुगली से बचें और ग़ीबत से बचें। और मेरे इस्लाम के मुक़द्दस शहज़ादियों, कि किसकी मजाल है जो मेरे नबी की मिसाल दे, कि किसकी मजाल है जो मेरे नबी की मिसाल दे। पश्चिम में आज भी कोई सूरज निकाल दे और बिक जाए झोपड़ी मंजूर है खुदा, बिक जाए झोपड़ी मंजूर है खुदा।
لیکن مدینہ جانے کا راستہ نکال دے، لیکن مدینہ جانے کا راستہ نکال دے کہ دربار محمد کا کرینہ مجھے دے دو، تم سارا جہاں لے لو، مدینہ مجھے دے دو، اور تشریف لائیں جس گھڑی سرکار دو عالم، وہ تشریف لائیں جس گھڑی سرکار دو عالم، وہ سال وہ مہینہ وہ گھڑی مجھے دے دو، وہ سال وہ گھڑی وہ مہینہ مجھے دے دو۔ السلام علیکم۔ کسی کو تاج سلطانی، کسی کو بھیک در کہ کسی کو تاج سلطانی، کسی کو بھیک در کی، کسی کو خاک کی ڈھیری، کسی کو سب مرمر کی، کسی کو خاک کی ڈھیری، کسی کو سب مرمر کی، وہ شاہوں کو گدا کر دے، گداؤں کو بادشاہ کر دے، اشارہ اس کا کافی ہے گھٹانے اور بڑھانے میں۔ میری اسلام کے مقدس شہزادیوں، آپ اپنے بچوں کو عالمی دین بنائیں، حافظ قرآن بنائیں۔ اگر آپ کو اللہ کے یہاں سر پر نورانی تاج پہننا ہے تو میری اسلام کی مقدس شہزادیوں، تم میں سے بہترین وہ ہے شخص وہ ہے جو قرآن سیکھتا ہے اور سکھاتا ہے۔ والدین اپنے بچوں کو تمام کتاب یاد فرما دیتے ہیں، مگر جو بچے قرآن پاک کو دیکھتا ہے، قرآن کو دیکھنا بھی عبادت ہے، پڑھنا بھی عبادت ہے، لکھنا بھی عبادت ہے، سننا بھی عبادت ہے۔ میرے اسلام کی مقدس شہزادیوں، میرے پیارے پیارے بہنوں، کتاب کو دیکھ کر اس کے لکھنے اور نازل کرنے والے کی طرف نظر جاتی ہے۔ جتنا زیادہ علم والا ہوگا اس کی کتاب والے کا رتبہ معلوم ہوگا۔ سبحان اللہ! قرآن پاک کھول کر معلوم ہوتا ہے کہ یہ کلام خدا ہے اور ہم تک لانے والے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے۔ جس پہ یہ کتاب آئی ہے وہ کتاب بے مثال ہے، جس پہ یہ کتاب آئی ہے وہ رسول بے مثال ہے، جس کے سینے میں محفوظ ہوئی ہے وہ سینہ بے مثال ہے، اور جس کی زبان سے نکلی ہوئی وہ زبان بے مثال ہے، جن ہاتھوں نے پکڑی ہوئی وہ ہاتھ بے مثال ہے، جس الماری میں رکھی ہوئی وہ جگہ بے مثال ہے، اور جس بچے نے حفظ کیا ہے وہ بچوں میں بے مثال ہے، جن کے والدین کی بچی نے حفظ کیا ہے وہ دوسرے والدین سے بے مثال ہے۔ میرے کملی والے ارشاد فرماتے ہیں، اے میرے صحابہ سنو سنو، جس کے چمڑے میں قرآن مجید ہوگا وہ قیامت کے روز جہنم کی آگ سے محفوظ رہے گی۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اس سے کیا مراد ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس سے مراد وہ شخص ہے کہ جن کے سینے میں قرآن مجید ہو، قیامت کے دن جہنم کی آگ سے میری اسلام کے مقدس شہزادیوں، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ ایک حدیث سنی کہ جس کا معصوم بچہ مر جائے گا وہ قیامت کے روز اپنے والدین کی شفاعت کرے گا اور جنت میں لے کر جائے گا۔ میری اسلام کی مقدس شہزادیوں، ایک شخص روزانہ دعا کرنے لگا کہ یا اللہ قیامت کے روز اپنے والدین کی شفاعت کرے گا، اسی طرح اس کو والدین کو جنت میں لے کر جائے۔ اسی لیے اس نے دعا کی کہ اللہ میرے ہاں مجھے ایک بیٹا عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے اسے ایک بیٹا عطا فرمایا، بیٹے کا باپ بنا دیا۔ ایک روز اس نے دعا کرنے شروع کر دی کہ یا اللہ میرا بیٹا مر جائے۔ وہ روزانہ یہی دعا کرتا مگر بیٹا مرنا نہ تھا۔ جیسے جیسے بیٹا بڑا ہوتا گیا باپ دن بدن کمزور ہوتا گیا۔ بیٹے نے قرآن شریف حفظ کرنا شروع کر دیا، حافظ قرآن بن گیا۔ میری پیاری پیاری ماں اور بہنیں، ایک روز وہ حافظ قرآن بیٹا اپنے باپ کے پاس ادب سے بیٹھ گیا اور عرض کیا، اے میرے ابا جی، میں آپ کو دیکھ رہا ہوں کہ آپ دن بدن کمزور ہوتے جا رہے ہو، آج آپ کو بتانا ہوگا کہ اس کی وجہ کیا ہے۔ باپ نے گردن اٹھائی اور بیٹے کا چہرہ دیکھتے ہوئے کہا کہ بیٹا میری آرزو تھی کہ میرے ہاں ایک بیٹا ہوتا، اللہ تعالیٰ نے میری آرزو کو پوری کر دی، پھر میں نے ہر روز تیرے مرنے کی دعا کرنے لگا۔ تو بیٹے نے کہا کہ ابا آپ کیسے باپ ہیں، لوگ تو اپنے اولاد کی جینے کی دعا مانگتے ہیں مگر آپ میرے مرنے کی دعا مانگ رہے ہیں۔ تو باپ نے کہا کہ بیٹا پہلے میری پوری بات سن لے۔
میری پوری بات سن لے۔ حدیث شریف میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سنی تھی کہ جس کا معصوم بچہ مر جائے گا وہ قیامت کے روز اپنے والدین کو شفاعت کرائے گا اور جنت میں لے کر جائے گا۔ اسی لیے میں نے تیرے مرنے کی دعا مانگی۔ بیٹے نے باپ کے ہاتھوں بوسہ دیا اور عرض کیا کہ ابا جان، بس اتنی ہی بات تھی کہ جس سے آپ روزانہ فکر مند رہتے تھے۔ آپ نے یہ حدیث نہیں سنی کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کا بیٹا حافظ قرآن ہوگا وہ اپنی اگلی اور پچھلی 7 پشتوں کو جنت میں شفاعت کرائے گا۔ اسی لیے اس کے والدین کے سر پر نورانی تاج رکھے جائیں گے۔ قیامت کے روز تمام لوگ پوچھیں گے، اے اللہ کیا یہ ولی ہے؟ اے اللہ یہ نورانی تاج والے کیا یہ شہید ہے؟ کہ اے اللہ کیا یہ نبی ہے؟ ارشاد ربانی ہوگا، اے محشر والو سنو، یہ نہ ولی ہے، یہ نہ نبی ہے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے بچے کو حافظ قرآن بنایا ہے، بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے بچے کو عالم دین بنایا ہے۔ میرے اسلام کے مقدس شہزادے، جنہوں نے اپنے بچے کو حافظ قرآن بنایا ہے، عالم دین بنایا ہے، جب بیٹا حافظ قرآن ہوگا انہیں تو نورانی تاج پہنائے جائیں گے اور ریشمی لباس پہنائے جائیں گے۔ ذرا غور کریں کہ جن کا بیٹا صاحب قرآن ہوگا، امام المرسلین ہوگا، خاتم النبیین ہوگا، تو ان کے والدین کی قیامت کے روز کیا شان ہوگی۔ میرا عشق یہ کہتا ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے والدین کے قدموں کے صدقے ہماری نجات ہو جائے گی۔ جب بیٹے نے باپ کی سنی تو اشک بار ہو گیا اور اٹھ کر بیٹے کو سینے سے لگا کر پیار کرنے لگا اور قرآن پاک حفظ کرنے والے کی طرح حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی حافظ قرآن حفظ کرنے کا ارادہ کرتا ہے، اگر وہ مر جائے تو ان کے پاؤں کے نیچے فرشتے اپنا پر بچھا دیتے ہیں۔ جب کوئی عالم دین اپنا علم پڑھنے کا، عالم بننے کا ارادہ کرتا ہے تو فرشتے اسے اپنا پر بچھا دیتے ہیں۔ اگر وہ حفظ کرتا مر جائے تو قبر میں بندے کو میرا کلام حفظ کرنے والا تھا مگر موت نے مکمل نہ ہونے دیا، اب قبر میں حفظ کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ایک فرشتہ مقرر فرماتا ہے اور اسے قبر میں قرآن پاک حفظ کراتا ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتا ہے کہ قبر میں جاتا ہے اور حساب و کتاب کے فرشتے، جن کو منکر نکیر کہا جاتا ہے، ان سے سوال کرتے ہیں، اور قرآن شریف میں قبر میں آتا ہے کہ اسے اپنے پڑھنے والے کی طرف سے جواب دیتا ہے کہ اگر میں گناہ کی وجہ سے عذاب کا اندیشہ ہوں تو قرآن پاک اس بندے کو چاروں طرف سے گھیر لیتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں شفاعت کرتا ہے کہ اللہ کہ اگر میں گنہگار کی وجہ سے اگر اندیشہ ہو تو قرآن پاک اس بندے کو چاروں طرف سے گھیر لیتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں شفاعت کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پر سے قبر کے عذاب دور فرما، کیونکہ یہ میرا تلاوت کر رہا تھا۔ اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ اے میرے صحابہ، سورہ ملک کی تلاوت کیا کرو۔ تو صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، مجھ سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ ملک اپنے پڑھنے والے کو عذاب سے ایسے بچاتی ہے جیسے مرغی اپنے چونچوں سے چیل سے بچاتی ہے۔ اس سورہ ملک کی فضیلت تو پورا قرآن پاک پڑھنے والوں کی فضیلت کا اندیشہ لگانا مشکل ہو گیا۔ میرے اسلام کے مقدس شہزادیوں، ہمارے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمارے لیے رحمت بن کر تشریف لائے ہیں۔ آپ رحمت للعالمین بن کر تشریف لائے ہیں۔ آپ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اے میرے صحابہ، جب لوگ جنت میں جائیں گے تو ہر ایک کو اس کے عملوں کا حساب ہو سے جنت میں مقام ملے گا، مگر جب حافظ قرآن کی باری آئے گی تو ارشاد باری تعالیٰ ہوگا کہ اے حافظ قرآن تو پڑھتا جا اور آگے بڑھتا جا۔ اے حافظ قرآن، جس مقام میں تیرا قرآن پورا ہوگا جنت میں وہی تیرا مقام ہوگا۔ میرے اسلام کے مقدس شہزادے، حافظ قرآن کی جب اتنی فضیلت ہے تو اپنے بچے کو عالم دین کیوں نہیں بتاتے ہو؟
اپنے بچے کو حافظ قرآن کیوں نہیں پڑھاتی ہو؟ اپنے بچے کو قرآن پاک کو حفظ کرائے، قرآن پاک کو یاد کروائے۔ میری اسلام کی مقدس شہزادی حفظ کرا، اور میری ماں اور بہنیں، دنیا چند روز کے لیے ہے۔ اگر کوئی ڈاکٹر بنتا ہے تو دنیا ہی کو فائدہ ہوتا ہے، اگر کوئی وکیل بنتا ہے تو دنیا ہی کو فائدہ ہوتا ہے، اگر کوئی ماسٹر بنتا ہے تو دنیا ہی کو فائدہ ہوتا ہے۔ میری اسلام کی مقدس شہزادیوں، جب کوئی بچہ یا بچی حافظ قرآن بنتا ہے یا عالم دین بنتا ہے تو دنیا سے لے کر آخرت تک کے فائدہ ہے۔ میری اسلام کی مقدس شہزادیوں، آپ اپنے بچوں کو، میں یہ نہیں کہتی ہوں کہ آپ اپنے بچوں کو ہندی نہیں پڑھائیں، انگلش نہیں پڑھائیں، بلکہ علم کے لیے وہ بھی پڑھائیں، دنیاوی کام کے لیے وہ بھی پڑھائیں۔ میری اسلام کی مقدس شہزادیوں، مگر قرآن کو بچے کو پڑھانا بے حد ضروری ہے، اس لیے کہ ایک حکایت یاد آئی کہ ذرا غور سے سنیں، کہ اپنے دلوں کو قرآن کی عظمت پر نور کر لو۔ ایک سادہ سا مسلمان ہمارا تھا، اس کا آخر وقت آ گیا، وہ مر گیا۔ جنازہ اٹھا کر نماز جنازہ کے بعد اسے قبر میں اتارا گیا۔ جب لوگ واپس ہونے لگے تو اس کی قبر سے خوشبو نکلنے لگی، سب حیران ہو گئے، اور تمام لوگ گھر کو واپس ہو گئے، مگر مولوی صاحب سیدھے اس آدمی کے گھر گئے اور دروازے پر دستک دی، اور اس بیوی نے دروازے کو کھولا اور رو پڑی، بولی مولوی صاحب ہم تو اجڑ گئے ہیں، ہمارا گھر ویران ہو گیا ہے، بچے یتیم ہو گئے، اب ہمارا سہارا کون ہوگا؟ مولوی صاحب نے فرمایا کہ بہن صبر کرو، بہن صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہے، مدد ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی مدد ہوتی ہے، بہن صبر کرو، صبر کے سوا چارہ کچھ نہیں، اب میرا مرنے والا واپس نہیں آئے گا۔ میری اسلام کی مقدس شہزادیوں، جب اس بندے کو قبر میں رکھا گیا تو ان کی قبر سے اتنی خوشبو آ رہی تھی، جب کو دفن کر کے لوگ واپس آئے تو اس مولوی صاحب نے کہا کہ جو آپ کے شوہر جو پڑھ رہے تھے وہ مجھے بھی دکھاؤ۔ تو اس عورت نے کہا کہ میں نہیں جانتی ہوں، مگر ایک کتاب وہ پڑھ رہا تھا جس میں سورہ اخلاص لکھا ہوا تھا۔ تو مولوی صاحب نے کہا کہ جو وہ پڑھ رہے تھے وہ مجھے بھی دکھائیے۔ تو اس عورت نے نکالی ایک لکھا ہوا ٹکڑا جس میں سورہ اخلاص لکھا تھا۔ وہ زیادہ پڑھا ہوا عالم دین نہیں تھا، مگر جب انہوں نے کھول کے دیکھا تو وہ سورہ اخلاص تھا، قل هو اللہ احد، بس وہی وہ دن اور رات میں پڑھا کرتے تھے، نہ وہ نمازی تھے نہ نہیں نمازی تھے، بس وہی آیت پڑھا کرتے تھے۔ میری اسلام کی مقدس شہزادیوں، اللہ تعالیٰ کا بخشنے کا ذریعہ دیکھیے، اگر اللہ پر ایمان رکھیے گا، رسول اللہ پر ایمان رکھیے تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ کو بخشنے کا وعدہ فرما لیتا ہے، کہ جب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب قیامت کے روز جب امتوں کو بخشنے کی باری آئے گی تو حضور صلی اللہ تعالیٰ فرمائے گا کیا ان کو جہنم میں ڈال دیں؟ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمائے گا